वेलकम बैक नाज़रीन। हिकिड़ी नंढी साईअ खां पोइ ख़िदमत में हाज़िर आहियूं। आऊं सुवाल खे हिकु भेरो ॿीहर रिपीट थो करियां त उहे नौजवान जेके फॉरेन वञणु चाहिनि था स्कॉलरशिप ते, बेशक उहे हायर एजुकेशन खे परसू करणु चाहिनि था या उहे वञी करे जॉब हासिल करण खां पोइ पंहिंजे घर वारनि खे सपोर्ट करणु चाहिनि था, इन द सेंस ऑफ डॉलर, पैसो नाणो कीअं कमाइजे, इन जो प्रोसेस पाण पुछूं पिया। ॻाल्हि ॿोल हले पई मिस्टर मोहसिन साहब सां। जी सर। बाहर जाने के लिए जो एग्जामिनेशन की सबसे पहली रिक्वायरमेंट है वो है आइल्स का एग्ज़ाम या टोफिल का एग्ज़ाम, जो कि तमाम उन लोगों को जो कि बाहर, जैसे आपने बताया, स्टडीज़ के हवाले से या जॉब रिलेटेड या इमिग्रेशन वगैरह के हवाले से जाना चाहते हैं, तो आइल्स का एग्ज़ाम बहुत लाजमी मजलूम है जो उनको देना पड़ता है। उसका स्कोर आने के बाद फिर अगला मरहला होता है जिसमें वो अपनी स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ एप्लीकेशन प्रोसेस को पूरा करते हैं, क्योंकि हर चीज़ की एक सर्टेन डेडलाइन होती है। तो कोशिश यही होनी चाहिए हर नौजवान की कि उस डेडलाइन को मीट करे, जो चीज़ तहरीर करे इस नियत और सोच के साथ करे कि वो अपने आप को बयान कर रहा है, अपनी खसूसियात को, अपनी स्ट्रेंथ्स को बयान कर रहा है, ताकि अगले जो उसको रिव्यू करते हैं वो उस चीज़ को समझें और उसको वो अपॉर्चुनिटी दें। आखिरी सबसे मरहला होता है एप्लीकेशन की सबमिशन का, और उसके बाद ज़ाहिर है फिर एक इंतज़ार का सिलसिला शुरू हो जाता है, क्या ये सक्सेसफुल हुआ या नहीं। ठीक है सर। एक बात अगर आपने ऐड की है, GRE कुछ होता है सर? बिल्कुल, टोफिल, GRE, आइल्स डिफरेंट किस्म के एग्जाम्स हैं, उनकी डिफरेंट नौयत है, बट आप ज़ाहिर इस चीज़ पे वाकिफ़ हैं। आइल्स का एग्ज़ाम जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक एलिमेंट है, तो स्टूडेंट्स को यही हम हमेशा गाइड करते हैं कि आइल्स की तैयारी या उसको देने के मराइल में काफ़ी सीरियसनेस का मज़ा है। राइट मोहसिन साहब। मिस सानिया, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। देखें, सर ने जो बातें की हैं आइल्स की तैयारी या GRE जो भी चीज़ें हैं, इनके लिए एक आपको मेहनत करने की ज़रूरत होती है कि स्टूडेंट को संजीदगी इख्तियार करने की ज़रूरत होती है। आम सा इम्तहान या पेपर या टेस्ट नहीं होता, इसके लिए थोड़ा सा हमें ज़्यादा एफ़र्ट्स लगानी पड़ती हैं। आपकी क्या ऑब्ज़र्वेशन है कि बच्चे जो फ़ॉरेन जाना चाहते हैं वो संजीदगी से मेहनत करते हैं, करना चाहते हैं, और उस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए एक पुरजोश होते हैं कि नहीं होते? बिल्कुल इम्तियाज़ साहब, अगर मैं अपने इदारों की बात करूं तो हमारे यहाँ हमने बच्चों में ये होता है कि हमारे पास जब मैट्रिक या इंटर की बच्चे होते हैं तो डिफरेंट हमारे पास यूनिवर्सिटीज़ से आते हैं और वो बच्चों की काउंसलिंग सेशंस करते हैं, उनको गाइड किया जाता है कि किस तरह से वो उनकी जो भी फील्ड हैं और जो जिस फील्ड में वो जाना चाहते हैं उसके प्रोसेस, इस तरह के हम बहुत ज़्यादा बच्चों के स्टूडेंट काउंसलिंग सेशन, मोटिवेशनल सेशंस कराते हैं। फिर हमने अपने स्टूडेंट्स को, जैसे आपको पता है कि अब क्योंकि डिजिटलाइजेशन हो रही है तो सोशल लिंकेज के बहुत ज़्यादा, आपको ख़ुद पता है कि हमारे पास लिंक्डइन है या क्यूरोसिटी, ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ हमने अपने स्टूडेंट्स को रजिस्टर भी कराया हुआ है। वहाँ वो स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि अपना प्रोफाइल, उनको खुद पता, यानी एक वक्त ये था कि जब आप ग्रेजुएट करेंगे या आप मास्टर्स करेंगे तो आप CV बनाएंगे। उन प्लेटफॉर्म्स पे ऐसा नहीं है। बच्चा जैसे ही उसके बोर्ड रिज़ल्ट्स आते हैं वो अपने वहाँ बोर्ड रिज़ल्ट्स शेयर करता है, वो अपनी प्रोफाइल बनाता है, अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट शेयर करता है, और इस तरह से फिर वहाँ यूनिवर्सिटीज़, जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारी, वो अपने एडवर्टिजमेंट करती हैं, वो अपने प्रोसेस बताती हैं, स्कोरिंग बताई जाती है कि अगर आप आइल्स करेंगे इस तरह के डिफरेंट कहना चाहिए कि प्रिपरेशन का मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है। तो ऑटोमेटिकली जो इंटरेस्टेड होते हैं या जो मेहनत करना चाहते हैं वो बच्चे उसमें करते हैं। और हमारे यहाँ इस वक्त स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि डिफरेंट फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में गए हुए भी हैं, स्कॉलरशिप्स पे भी गए हैं। इसमें आपके पास इटली है, जर्मनी है, यहाँ हमारे स्टूडेंट्स गए हुए हैं। बिल्कुल सही। अच्छा, इसमें अगर प्लेटफॉर्म्स का जिक्र करें तो प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं जहाँ पे हम लोग इस चीज़ को देख भी सकते हैं, इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं और अपनी जो एजुकेशन है उसको अपडेट भी कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसा, जैसे मैंने आपको बताया ना कि हमारे पास सोशल, अगर आप जैसे लिंक्डइन का मैंने जिक्र किया है, क्यूरोसिटी का किया, तो वहाँ क्या होता है कि वो फिर एरिया ऑफ इंटरेस्ट देखते हुए बच्चों को खुद उनको असेस करते हैं। वहाँ डिफरेंट ऐसे शॉर्ट कोर्सेज आप कह लें या वो उनकी ऐसी डिटेल लेते हैं जिससे वो अंदाज़ा करते हैं कि ये बच्चा आगे किस फील्ड में जा सकेगा। और फिर वहीं वो उसकी, जो जैसे मोहसिन ने बताया कि आइल्स है या जो इनका GR है, उसमें वो फिर वहीं टेस्ट की प्रिपरेशन, इसका मतलब है वो खुद ही स्क्रूटनी करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, यानी एक तरह से आप इसको ये भी कह सकते हैं कि वो स्टूडेंट अपनी सेल्फ असेसमेंट भी कर सकता है। ठीक। और सम टाइम ऐसा भी हुआ है कि हमारे यहाँ कल्चर ये है पेरेंट्स की तरफ से कि मेरा बच्चा डॉक्टर बनेगा, मेरा बच्चा इंजीनियर बनेगा। अब वो जब उस
اس پلیٹ فارم پہ جاتا ہے یا جب اس سوشل لنک میں جاتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ میرا انٹرسٹ تو سپوز فوٹوگرافی ہے, میرا انٹرسٹ تو جو ہے وہ مجھے کلائمیٹ چینج کے بارے میں پڑھنا ہے, یا مجھے جو ہے وہ سپوز ایروناٹیکل انجینئرنگ پڑھنی ہے, تو وہاں پھر اس کو بہت زیادہ ایسے اپنے لیے اس کو ایسی کلاسیفیکیشنز یا کلاسز نظر آتی ہیں جس میں وہ انٹرسٹ شو کرتے ہوئے وہاں اپلائی کر سکتا ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا, جو آپ نے کہا کہ آپ کی کنسلٹنسی ہوتی ہے یا آپ کی کاؤنسلنگس ہوتی ہیں, کاؤنسلنگ میں کیا بچے انٹرسٹ لیتے ہیں, وہاں سے کچھ فائدہ بھی ہوتا ہے, مفید بھی ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ جی بالکل, بچے انٹرسٹ لیتے ہیں. ہمارے یہاں اگر میں آپ کو لاسٹ 3 یا 4 ایئرس کا بتاؤں, جس میں آپ کو پتہ ہے بیچ میں کووڈ بھی ہوا, بٹ یہ تھا کہ ہمارے اسٹوڈنٹس نے خود انٹرسٹ لیا. اور اب ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ لائک فرسٹ ٹرم جو ہمارا 6 months جس کو کہیں, تو ان کو اب ان کے وہ اتنے ملٹی طور پہ اس چیز کے لیے ریڈی ہو چکے کہ اب ہمارا فائنل آ رہا ہے, اب پری بورڈ ہونے والے ہیں, اب ہمیں کوئی نہ کوئی ہمارے پاس ایسا موٹیویشنل اسپیکر آئے گا یا کاؤنسلنگ کی سیشنز ہوں گے, یونیورسٹیز آئیں گی جو ہمیں اس چیز پہ گائیڈ کریں گی. ہمارے ایلومنائی بھی بہت زیادہ ایسے جو کہیں نہ کہیں انوالو ہو چکے ہیں, وہ بھی ایسی سروسز پھر ہمیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, کن ایریاز کو آپ لوگ فوکس کرتے ہیں؟ دیکھیں, کیونکہ ہمارا جہاں میرے جو اسکولز اینڈ کالجز ہیں وہ سارے آپ انٹیریئر سندھ میں ہیں, تو وہاں کے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ انجینئرنگ یا میڈیکل یا, بٹ اب اگر میں آپ سے نہیں, ڈیورنگ اسٹڈیز جو آپ کے پاس کاؤنسلر آتے ہیں یا موٹیویشنل اسپیکر آتے ہیں, جی وہ بچوں کو دیکھتے ہوئے کن ایریاز کو فوکس کرتے ہیں کہ بھائی ان کے سی وی رائٹنگ اسکلز ہونی چاہیے, اگر فورن جانا چاہتے ہیں تو ان کا ویژن مشن کلیئر ہونا چاہیے, ان کا اکیڈمک اسٹرانگ ہونا چاہیے, وربل کمیونیکیشن اسٹرانگ ہونا چاہیے, اس طرح کے؟ بالکل ایسا ہی ہے, کمیونیکیشن اسکلز دیکھی جاتی ہیں ان کی, ان کا یعنی وہ کہنا چاہیے کہ ان کا ایریا آف انٹرسٹ تو دیکھا جاتا ہے, بٹ کمیونیکیشن اسکلز ہو گئی. جیسے آپ نے کہا کہ سی وی یعنی وہ اپنی سیلف انالیسس وہ کتنا طور پر کر سمجھ سکتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو اسٹارٹ میں کہا تھا کہ آج کل شارٹ کٹس, بٹ یہ ایسی چیزیں ہیں جہاں آپ کو بہت پیشنٹلی ہو کے کام کرنا ہوتا ہے, آپ کو صبر کے ساتھ, آپ کو ایسا نہیں ہے کہ آج آپ نے اسٹارٹ لیا اور کل آپ کا اینڈ ہو گیا. اچھا, یہ بالکل ساری چیزیں یہ ان کو تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ کے ہم اگر گراؤنڈ ریئلٹی کی بات کریں تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایجوکیشن میں سارا دن آپ کا کام ایجوکیشن میں, اسکولز میں, آرڈرس میں, یہ ساری چیزیں کمپلائنس وغیرہ آپ دیکھ رہی ہوتی ہیں. ہمیں بہت زیادہ یہ سننے کو ملتا ہے یار ایجوکیشن جو ہے نا سسٹم ٹھیک نہیں ہے. اس میں کتنی صداقت ہے؟ اگر اس میں تھوڑی سی بھی صداقت ہے کہ یار ڈرا بیکس ہیں, فلاز ہیں, امپرومنٹ کی ضرورت ہے, تو کیا وہ ایجوکیشنل اداروں کی طرف سے ہوتی ہے یا بچے ہی ایسے واویلا مچا رہے ہوتے ہیں کہ یار نہیں ایجوکیشن ٹھیک نہیں ہے, ہماری پڑھائی صحیح نہیں ہو رہی؟ دیکھیں, یہ جو ایجوکیشنل پروسیس کی اگر ہم بات کریں تو ایک 2-way پروسیس ہے, ٹھیک ہے. ٹیچنگ لرننگ پروسیس ہم بات کرتے ہیں, اس میں ظاہر ہے جو ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس ہیں, جو ہمارے جو اسکولس کالجز جو ادارے ہیں, ان کا ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے. ساتھ ساتھ ظاہر ہے ڈپینڈ کرتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کتنا انٹرسٹ لے رہا ہے, اس کے پیرنٹس کتنا انٹرسٹ لے رہے ہیں. یہاں میں یہ کہوں گی کہ ہمارے یہاں ابھی بھی سسٹم میں بہت زیادہ ایسی چیزیں جن کو ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے. جیسے اگر میں کریکولم کی بات کروں, انفارچونیٹلی آپ یہ دیکھیں کہ اتنا ٹائم گزرنے کے بعد بھی ابھی تک ہم یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پائے ہیں کہ ہم نے بچے کو کون سا کریکولم پڑھانا ہے, اس کریکولم کا کانٹینٹ کیا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, ہم لینگویج پہ ڈیبیٹ کرتے ہیں, تو یہ اس کی ضرورت ہے کہ سسٹم صحیح ہونا چاہیے. رائٹ. مس محسن صاحب, کیا سمجھتے ہیں ایک سال میں کتنا ریشو ہے, کتنا آپ کا اندازہ کیا کہتا ہے کہ یار کتنے بچے فورن جا کر پڑھائی کرنا چاہتے ہیں, اپنے کریئر کو پرسو کرنا چاہتے ہیں؟ جیسا ہزاروں میں تو بلا شبہ تعداد ہے ان بچوں کی جو اپلائی کرتے ہیں, اور یہ وہ بچے ہیں جن کو پتہ چلتا ہے. آپ جیسے باشعور لوگوں کی وجہ سے جو اس چیز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں میڈیا پہ, تو بچوں کے علم میں یہ بات آتی ہے. بٹ ابھی بھی کثیر تعداد ہے ایسے لوگوں کی یا بچوں کی جن کو ان اپرچونیٹیز کا اندازہ ہی نہیں ہے. ظاہر ہے ٹائم کے ساتھ سوشل میڈیا اور نیوز چینلز کی بدولت اور ٹی وی چینلز کی بدولت یہ چیز اب پھیل رہی ہے, بچوں کو اپرچونیٹیز کا پتہ چل رہا ہے. اور بچوں سے بھی میں یہی گزارش کروں گا کہ اپنے آنے والے مستقبل کے لیے تھوڑا سا ذمہ داری کا مظاہرہ کریں, انٹرسٹ لیں. یہ عمر ہوتی ہے اپنا مستقبل سنوارنے کی. اگر ان کی خواہش ہے ڈالر کمانے کی, وہ خواہش ضرور پوری ہوگی. بالکل محسن صاحب, میں ڈالر کمانے پہ ضرور آپ سے بات کروں گا, لیکن یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. ناظرین ونجو رکھے رہے رجن سنگ ملوں تھا ایک شارٹ کمرشل بریک پر.